वालेकुम व्यूअर्स। जर्नल फैज़ का सीक्रेट इस कॉलम में हामिद मीर साहब लिखते हैं कि आईएसआई के सरबराह जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद का ख्याल था कि उन पर कभी हाथ न डाला जा सकेगा। जनरल कमर जावेद बाजवा ने उन्हें नवंबर 2022 में बता दिया था कि अगर जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ बन गए तो तुम्हारा कोर्ट मार्शल ज़रूर करेंगे। लेकिन फैज़ साहब को यकीन था कि आसिम मुनीर आर्मी चीफ नहीं बन सकेंगे। फैज़ साहब ने कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट ले ली थी जब आसिम मुनीर साहब आर्मी चीफ बन गए। तो रिटायरमेंट के बाद कुछ अरसा वो मोहतात रहे, लेकिन जब उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई ना हुई तो वो गैर मोहतात हो गए। वो एक ऐसे सिस्टम की पैदावार थे जहाँ ताकत का बेजा इस्तेमाल होता है। इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल पर इदारे के अंदर तो जवाबदेही होती है, लेकिन जब आप इदारे के सरबराह बन जाएं तो फिर मुल्क का आईन व कानून बेबस हो जाता है। फैज़ हमीद को यकीन था कि अगर उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हुई तो वो ये साबित कर देंगे कि उन्होंने जो कुछ भी किया जनरल कमर जावेद बाजवा के हुक्म पर किया और बाजवा के ख़िलाफ़ कार्रवाई की कोई हिम्मत नहीं कर सकता, लिहाजा उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई नहीं होगी। फैज़ हमीद अपने आप को ज़रूरत से ज़्यादा चालाक और होशियार समझते थे और यही उनकी सबसे बड़ी खामी थी। रिटायरमेंट के बाद वो एक नहीं 3 मुख्तलिफ जमायतों की क़यादत के साथ राब्ते में थे। रिटायरमेंट के बाद भी वो सियासी जमायतों के कायदीन के साथ राब्ते में रहे। मीर साहब मज़ीद लिखते हैं कि वो तहरीक इंसाफ के जनूबी पंजाब से तल्लक़ रखने वाले एक रहनुमा के ज़रिए मुख्तलिफ लोगों को पैगामात भेजते और तहरीक इंसाफ को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलाने की कोशिश करते रहे। अब ये जनूबी पंजाब से तल्लक़ रखने वाले रहनुमा कौन से हैं, इसका नाम तो मीर साहब ने नहीं लिखा और ये अल्लाह जाने और मीर साहब जाने और फैज़ साहब जाने। मज़ीद मीर साहब लिखते हैं कि अपने मनपसंद अफराद को पार्टी में ओहदे दिलाने की कोशिश भी करते रहे, जिस पर तहरीक इंसाफ के अंदर उनके ख़िलाफ़ बेचैनी पैदा हो चुकी थी। इस बेचैनी के बायस कुछ ऐसी खबरें भी बाहर निकली कि उन्होंने तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं को फ़ौज के हाजिर सर्विस अफसरान के ख़िलाफ़ भड़काने की कोशिश की और जब इन खबरों की तस्दीक हो गई तो फिर फैज़ साहब के ख़िलाफ़ एक 7 साल पुराने मुकदमे को खोलकर कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू कर दी गई। टॉप सिटी इस्लामाबाद के मुकदमे की तहकीकात के दौरान उनके ख़िलाफ़ ठोस सबूत सामने आ गए थे, लेकिन जनरल कमर जावेद बाजवा ने उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होने दी। टॉप सिटी में फैज़ हमीद का किरदार कोई टॉप सीक्रेट नहीं था। असल टॉप सीक्रेट तो वो मामलात हैं जिनकी वजह से फैज़ हमीद को यकीन था कि उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होगी। उनके एतमाद की सबसे बड़ी वजह पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातों में उनके गहरे ताल्लुकात थे। मुस्लिम लीग नून में उनके ताल्लुकात की गहराई का ये आलम था कि फैज़ाबाद धरना केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद न होने की वजूहात जानने के लिए एक कमेटी बनाई गई। इस कमेटी में मौजूदा हुकूमत ने अपने इंतहाई काबिल एतमाद पुलिस अफसरान को शामिल किया। कमेटी के सामने मुस्लिम लीग नून के वो रहनुमा पेश हुए जो 2017 में हुकूमत का हिस्सा थे और उस कमेटी ने फैज़ हमीद को बेकसूर करार दे दिया। आम तासर यह है कि फैज़ हमीद तहरीक इंसाफ के बहुत करीब थे, लेकिन कम लोग जानते हैं कि उनके मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी से भी बड़े गहरे ताल्लुकात थे। 2019 में उन्होंने न सिर्फ इन ताल्लुकात की मदद से नवाज़ शरीफ को तिबी बुनियादों पर पाकिस्तान से बाहर भिजवाया, बल्कि इन तीनों जमायतों को जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के लिए भी राज़ी किया। हमें तो हमेशा मरियम नवाज़ की तरफ से शिकवे गिले ही सुनने को मिले हैं फैज़ हमीद साहब के बारे में। वो तो हमेशा यही रोना रोती रहीं कि फैज़ ने ये किया, फैज़ ने वो किया। फैज़ का फैज़ बहुत आम है, लेकिन उन्होंने ये कभी नहीं बताया कि वो कितनी फैज़याब हुई, नून लीग कितनी ज़्यादा फैज़याब हुई, नवाज़ शरीफ साहब खुद फैज़याब हुए फैज़ हमीद के फैज़ से। खैर ये सीक्रेट तो हामिद मीर साहब बता रहे हैं। इसके बाद जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के नतीजे में कुछ सीनियर अफसरान रिटायर्ड हो गए।
اور باجوہ کو ایکسٹینشن دلوانے میں فیض کا اپنا مفاد تھا، اور فیض حمید کا نمبر اوپر چلا گیا ان سینئر افسران کی ریٹائرمنٹ کے وجہ سے جو ان سے اوپر تھے۔ 2022 میں باجوہ ایک اور ایکسٹینشن لینا چاہتے تھے، لیکن اس مرتبہ فیض حمید آرمی چیف بننا چاہتے تھے۔ فیض حمید آرمی چیف بن کر قبل از وقت انتخابات کرانا چاہتے تھے، اور ان کا منصوبہ یہ تھا کہ تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی کی مخلوط حکومت بنا کر پاکستان کا آئین بدل دیا جائے۔ ان سے غلطی یہ ہوئی کہ وہ نواز شریف کی طرح آصف علی زرداری کو بھی طبی بنیادوں پر پاکستان سے باہر بھیجنا چاہتے تھے۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے بلاول بھٹو کو استعمال کرنے کی کوشش کی، لیکن بلاول نے اپنے والد کے خلاف کسی سازش کا حصہ بننے سے انکار کر دیا۔ بلاول نے مسلم لیگ نون کے ساتھ مل کر پی ڈی ایم بنائی، اور یوں عمران خان کی حکومت گرانے کے لیے اس کوشش کا آغاز ہوا۔ باجوہ نے عمران خان کے خلاف سازشیں اس لیے شروع کی کہ خان صاحب کچھ معاملات پر باجوہ کا حکم ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ پہلا پھڈا تو عثمان بزدار پر ہوا، دوسرا پھڈا اسرائیل کو تسلیم کرنے پر ہوا۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، بہت امپورٹنٹ اور بہت ہی نازک پوائنٹ ہے اسرائیل کو تسلیم کرنا، جو کہ قائد اعظم نے بھی کہا تھا کہ یہ ایک ناجائز ریاست ہے جسے ہم تسلیم نہیں کر سکتے۔ اور پھر جب باجوہ نے فیض حمید کے ذریعے بھارت کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت ڈوول کے ساتھ ایسے فیصلے کرنے شروع کیے جن کا عمران خان کو علم نہیں تھا، جب اپریل 2022 میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا دورہ پاکستان طے کیا گیا تو وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اس دورے کو مسترد کر دیا۔ عمران خان نے اپنے وزیر خارجہ کا ساتھ دیا۔ باجوہ سخت ناراض تھے اور فیض حمید دونوں طرف کھیل رہے تھے۔ انہوں نے ایک طرف تو بھارت کے ساتھ لائن آف کنٹرول پر سیز فائر کے معاہدے پر آمادگی ظاہر کی، اور دوسری طرف عمران خان کو باجوہ سے بدظن کیا۔ عمران خان کا خیال تھا کہ بھارت نے 5 اگست 2019 کو مقبوضہ جموں کشمیر کی حیثیت کو تبدیل کر کے پاکستان کو دھوکہ دیا ہے، لہذا اس دھوکے کے بعد بھارت کے ساتھ سیز فائر اور نریندر مودی کا دورہ پاکستان ان کے لیے مشکلات پیدا کرے گا۔ کشمیری رہنما سید علی گیلانی ان تمام واقعات پر صرف پریشان نہیں بلکہ ناراض تھے، لہذا جب عمران خان نے مودی کا پاکستان میں استقبال کرنے سے انکار کیا تو باجوہ کے ساتھ ڈیڈ لاک ہو گیا۔ بعد میں صدر عارف الوی نے یہ ڈیڈ لاک ختم کرانے کی بہت کوشش کی، لیکن فیض حمید نے عمران خان کو باجوہ پر اعتماد نہ کرنے کا مشورہ دیا۔ فیض حمید کبھی عمران خان کے ہمدرد نہ تھے، وہ خان صاحب سمیت ہر کسی کے ساتھ ڈبل گیم کرتے رہے۔ 2019 سے 2022 کے دوران انہوں نے کچھ اہم غیر ملکی شخصیات کے ساتھ بھی تعلقات بنا لیے تھے، اور انہیں یقین تھا کہ اگر ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی تو یہ شخصیات انہیں بچا لیں گی۔ ابھی تک ان شخصیات نے فیض حمید کو بچانے کے لیے کچھ بھی نہیں کیا۔ فیض حمید کے خلاف کارروائی سے فوج میں کرپشن کا راستہ رکے گا، لیکن اصل مسئلہ کرپشن نہیں بلکہ سیاست میں فوج کی مداخلت ہے۔ اس مداخلت سے ہی کرپشن کے راستے کھلتے ہیں۔ فوج کو مضبوط بنانے کے لیے ضروری ہے کہ سیاست میں فوج کی مداخلت ختم کی جائے۔ فیض حمید جیسے کردار فوج کی سیاست میں مداخلت سے پیدا ہوتے ہیں۔ یہ کالم تھا حامد میر صاحب کا۔ آپ ویورز کیا رائے رکھتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔